मैं दिखाऊंगा। मौलाना अशरफ अली थानवी देवबंद के बड़े आलिम हैं, उनसे ही सवाल किया किसी ने। आला हजरत के विसाल के बाद कहा आपके मुखालिफ थे, वो इंतकाल हो गया, उन्होंने अफसोस जाहिर किया, वो बड़े आशिक रसूल थे। कौन कह रहे हैं? अशरफ अली थानवी साहब कह रहे हैं वो बड़े आशिक रसूल थे। हैं साथ लिखा है कि मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह अहमद रज़ा खां बरेलवी को आशिक रसूल नहीं समझते थे, बल्कि एक नंबर के गुमराह, एक नंबर के बिदअती समझा करते थे। अब जो लोग हकीमुल उम्मत के नाम पर डींगे मार रहे हैं, आवाम को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो देवबंद के बड़े आलिम हमारे आला हज़रत को सच्चे आशिक रसूल कह रहे हैं, तो ये डींगे मार कर आवाम को कब तक गुमराह करते रहोगे, कब तक जाल में फंसाते रहोगे, और कब तक इस तरीके से आशिक रसूल होने का झूठा दावा करके अपने मुजद्दिद, अपने आला हज़रत के झूठ इल्ज़ाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देवबंदी मतलब झूठ, बेईमान, खयानत, धोखा, फरेब, कम इल्म, नासमझ, दिमाग का पैदल, जो कुछ आप कह लें उसका मतलब होता है देवबंदी। अब इस देवबंदी ने कितना सरीह झूठ बोला है, और हकीकत ये है कि ये करे भी क्या, इसलिए कि ज़बरदस्ती इसे सनद मिल गई है और ज़बरदस्ती का ये मुफ्ती बन गया है, पढ़ा लिखा तो कुछ है नहीं। चे जाए कि वो इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी की किताबों को पढ़े या फिर कुरान और हदीस को पढ़े, या अपने मसलक की किताबें भी नहीं पढ़े रहता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ और वाकई मेरे उलमा ने क्या लिखा है। अभी मुफ्ती सलमान अज़हरी ने जो बात कही उस पर उसने रिएक्शन दिया और साथ में एक मलफूज़ की इबारत भी लगा दी जिसमें वो बात लिखी ही नहीं है जो बात ये कह रहा है, और अगर उसके अंदर वो बात लिखी भी हुई हो तो हम ऐसी बात भी पेश करने जा रहे हैं कि जिससे ये समझ में आ जाएगा कि अशरफ अली दोगला है फिर, क्योंकि मलफूज़ात में कुछ और कह रहे हैं और दूसरी जगह पे कुछ और कह रहे हैं। अब हम आपको बता रहे हैं कि कासिम नानोतवी, अशरफ अली थानवी, इसी तरह और भी जो देवबंदी मसलक के उलमा हैं, उनकी नज़र में इमाम अहमद रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वा का मकाम और मर्तबा क्या है, पूरी दलील के साथ हम पेश करेंगे। ध्यान से सुनिए और इसे समझिए। मौलवी कासिम नानोतवी जो बानी दारुल उलूम देवबंद हैं और इनके बहुत बड़े आलिम हैं, उनके हवाले से आप सुनिए। अशरफ अली थानवी बयान करते हैं कि एक मरतबा हज़रत मौलाना कासिम नानोतवी दिल्ली तशरीफ़ रखते थे, उनके साथ मौलाना हसन अमरोही और अमीर शाह खान साहब भी थे। शब को यानी रात को जब सोने लगे तो उन दोनों ने अपनी चारपाई ज़रा अलग करके बिछाई और बातें करने लगे। अमीर ख़ान साहब ने मौलवी साहब से कहा कि सुबह की नमाज एक बुर्ज वाली मस्जिद में चलकर पढ़ेंगे, सुना है कि वहाँ के इमाम साहब कुरान बहुत अच्छा पढ़ते हैं। मौलवी साहब ने कहा अरे जाहिल, हम उसके पीछे नमाज़ पढ़ेंगे, वो तो मौलाना नानोतवी की तकफ़ीर करता है। इस बात को मौलाना नानोतवी ने सुन लिया और ज़ोर से फरमाया अहमद हसन, मैं तो समझता था तू पढ़ लिख गया है मगर जाहिल ही रहा, फिर दूसरों को जाहिल कहता है। अरे क्या कासिम की तकफ़ीर से वो काबिल इमामत नहीं रहा? मैं तो उससे उसकी दीनदारी का मुतक़िद हो गया। उसने मेरी कोई ऐसी बात सुनी होगी जिसकी वजह से मेरी तकफ़ीर वाजिब थी, अगो रिवायत गलत पहुंची हो तो ये रावी पर इल्ज़ाम है, तो इसका सबब दीन ही है। अगर मैं उनके पीछे नमाज पढ़ूँगा। हवाला सुन लीजिए, अल इज़ाफ़तुल यौमिया मिन इफ़ादातिल कौमिया, जिल्द 4 सफ़ा नंबर 394। ये कासिम नानोतवी इमाम अहमद रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेलवी के बारे में कह रहे हैं कि मैं उनके पीछे नमाज पढ़ूँगा। ठीक है, अब आइए अशरफ अली थानवी के हवाले से सुनते हैं। ये जाहिल क्या कह रहा है कि इमाम अहमद रज़ा ख़ान को अशरफ अली थानवी बिदाती समझते थे, और क्या क्या उसने कहा, सुनिए क्या समझते थे वो। खलीफा अशरफ अली थानवी मुफ्ती हसन साहब हैं, मुफ्ती हसन साहब, वो बयान करते हैं कि हज़रत थानवी साहब ने फरमाया अगर मुझे मौलवी अहमद रज़ा साहब बरेलवी के पीछे नमाज पढ़ने का मौका मिलता
تو میں پڑھ لیتا۔ اسوہ اکابر صفحہ نمبر 7 پر یہ عبارت ان کے ہی خلیفہ نے لکھی ہے۔ اب ذرا بتائیں کہ جو شخص انتہائی درجے کا بدعتی ہو، کیا وہ مولوی اشرف علی تھانوی اس کے پیچھے نماز پڑھیں گے؟ ہرگز نہیں پڑھیں گے۔ اور اس شخص کو دیندار کہا جائے گا؟ ہرگز نہیں کہا جائے گا۔ اور آگے سنیے، دیوبندی عالم کوثر نیازی لکھتے ہیں، مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا شفیع دیوبندی سے میں نے سنا ہے کہ جب مولانا احمد رضا کی وفات ہو گئی تو حضرت اشرف علی تھانوی کو آ کر کسی نے اطلاع کی، مولانا تھانوی صاحب بے اختیار دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ حاضرین مجلس میں سے ہی کسی نے پوچھا کہ وہ تو عمر بھر آپ کو کافر کہتے رہے اور آپ ان کے لیے دعائے مغفرت کر رہے۔ فرمایا میں یہی بات تو سمجھنے کی ہے، مولانا احمد رضا نے ہم پر کفر کے فتوے اس لیے لگائے کہ انہیں یقین رکھتے ہوئے ہم پر کفر کا فتویٰ نہ لگاتے تو وہ خود کافر ہو جاتے۔ یہ ہے اشرف علی تھانوی کا قول کہ اگر جو بات ہمارے تعلق سے اشرف علی تھانوی کے تعلق سے امام احمد رضا خان تک پہنچی ہے، اگر اس بات پر وہ کفر نہ لگاتے تو وہ خود کافر ہو جاتے ہیں، جیسا کہ اعلیٰ حضرت ایک ہمہ جہت شخصیت صفحہ نمبر 7 پر یہ موجود ہے۔ انور کشمیری، مولانا انور کشمیری دیوبندی جو ان کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب بندہ ترمذی شریف اور دیگر شروحات کو لکھنے کا ارادہ کیا تو جزیات کے مطالعے کے لیے میں نے شیعہ، اہل حدیث، دیوبندی، ان سارے علماء کی کتابوں کو میں نے پڑھا، لیکن جزیات کے حوالے سے میں مطمئن نہ ہوا۔ بالآخر ہمارے ایک دوست نے مشورہ دیا کہ مولانا احمد رضا خان فاضل بریلوی کی کتاب دیکھیں۔ کہتے ہیں ان کے مشورے پر میں نے جب پڑھنا شروع کیا تو مجھے بخوبی احساس ہو گیا کہ احادیث کی شروحات یعنی حدیثوں کی شرح میں اب بلا جھجک لکھ سکتا ہوں، جیسا کہ یہ قول رسالہ ہادی دیوبند صفحہ نمبر 7 پر موجود ہے۔ اسی طرح علمی تبحر کے قائل شبلی نعمانی، ابو الحسن ندوی، بانی تبلیغی جماعت مولانا محمد الیاس، ابو الاعلیٰ مودودی اور ان کے دیگر اکابر اعلیٰ حضرت علیہ رحمت و رضوان کے علمی فیضان کے قائل ہیں کہ ان کے جیسا نہ کوئی فقیہ تھا، ان کے جیسا نہ کوئی محدث تھا، وہ اپنے زمانے میں یگانے روزگار تھے، فقیہ بے مثال تھے، ان کی طرح کوئی نہیں تھا اس زمانے میں۔ اور ان کے دو بڑے عالم اشرف علی تھانوی اور قاسم نانوتوی نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ وہ دیندار تھے، وہ دینداری میں ان کا معتقد تھا۔ اور اشرف علی تھانوی کہتے ہیں کہ اگر موقع ملتا تو ان کے پیچھے نماز پڑھتا۔ یہ تھے وہ لوگ، اور یہ آج ایک طوطا بیٹھ کر یہ کہتا ہے کہ اشرف علی تھانوی نے بدعتی لکھا ہے۔ اگر کہیں لکھا ہے تو پھر اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ آپ خود یہ ثابت کر رہے ہیں کہ اشرف علی تھانوی دوغلا، یعنی دو منہ دو طرح کی باتیں ان سے ثابت۔ تو مولانا مفتی اس سے میں کہوں گا کہ ذرا سوچ سمجھ لیا کرے، پڑھ لیا کرے، ریسرچ کر لیا کرے، تاکہ اپنے ہی علماء اور اپنے ہی اکابر کے لیے بے عزتی کا سامان پیدا نہ کریں۔ گزارش ہے ضرور اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔